अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या आपको पता है कि अगर किसी जहाज़ का टायर पंक्चर हो जाए तो इसे किस तरह चेंज किया जाता है। और क्या आप जानते हैं कि कुछ पैसेंजर्स को जहाज़ तक ले जाने के लिए लैम्बोर्गिनी का इस्तेमाल किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको एयरपोर्ट पर यूज़ होने वाली ऐसी व्हीकल्स के बारे में बताने जा रही हूँ जिन्हें देखकर आप सब हैरान हो जाएंगे। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। चेंजिंग ट्रेलर। दोस्तों, जब भी कोई एयरप्लेन एयरपोर्ट से टेक ऑफ होने के लिए तैयार किया जाता है तो एक इंस्पेक्शन टीम आकर इसके टायर्स का मुआयना करती है। अगर किसी वजह से जहाज़ का टायर पंक्चर हो जाए या फिर वह ज़रूरत से ज़्यादा घिसा हुआ हो तो इसे चेंज करने का प्रोसेस फ़ौरन शुरू कर दिया जाता है। एयरप्लेन के टायर्स बदलने के लिए एक ख़ास किस्म के व्हीकल्स का इस्तेमाल किया जाता है जिसे चेंजिंग ट्रेलर कहा जाता है। इस व्हीकल के ऊपर दो नए एयरप्लेन टायर्स हर वक्त मौजूद होते हैं ताकि ज़रूरत के वक्त इन्हें इस्तेमाल किया जा सके। इसके अलावा इस व्हीकल के अंदर टायर चेंज करने वाले सारे इक्विपमेंट्स लगाए जाते हैं। इवन इस व्हीकल में दो नाइट्रोजन के सिलेंडर्स भी रखे जाते हैं ताकि टायर में प्रेशर को लेवल किया जाए। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि प्लेन्स के टायर में हवा नहीं बल्कि नाइट्रोजन गैस भरी जाती है ताकि लैंडिंग के वक्त ये ब्लास्ट ना हो। जहाज की टायर को चेंज करने के लिए इस इसके नीचे भी गाड़ी की तरह जैक लगाया जाता है ताकि इसे उठाकर आसानी से बदला जा सके। ये तमाम काम इस व्हीकल के अंदर मौजूद मशीन्स के ज़रिए ही किया जाता है। देखने में तो ये काम काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड लगता है, लेकिन आप बिलीव नहीं करेंगे कि जहाज़ का टायर चेंज करने में सिर्फ 10 से 15 मिनट लगते हैं। बहरहाल जो भी हो, अच्छी बात यह है कि जहाज़ के टायर्स को पंक्चर नहीं लगाया जाता, बल्कि इन्हें डायरेक्ट बदल ही दिया जाता है। डी आइसिंग ट्रक। दोस्तों, दुनिया के वो ममालिक जिनमें सारा साल या फिर सर्दियों के मौसम में बर्फबारी होती है, इनके प्लेन्स का भी यही हाल होता है जो कि वहाँ की गाड़ियों का होता है। मीन्स जिस तरह आप बाहर बर्फ में खड़े रहकर इसके पार्ट्स फ्रीज हो जाते हैं और सुबह इसे स्टार्ट करने में बहुत ही स्ट्रगल की जाती है। इसी तरह प्लेन्स को भी जब इसके रनवे पॉइंट पर लाकर खड़ा किया जाता है तो बर्फबारी और शदीद ठंडी हवाएं इसके विंग्स को फ्रीज कर देती हैं और इन पर बर्फ की लेयर्स जम जाती है। अगर प्लेन के विंग्स फ्रीज होंगे तो वह कभी भी सही तरीके से टेक ऑफ नहीं कर पाएगा। इसलिए इनकी ठंडक ख़त्म करने और इन्हें यूजेबल बनाने के लिए डी आइसिंग ट्रक्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये एक ऐसी व्हीकल है जिसकी फ्रंट पर एक एक्सटेंडेबल आर्म लगाया जाता है। इस आर्म को लिफ्ट करके प्लेन के किसी भी हिस्से तक पहुंचाया जाता है। इस आर्म के आगे एक नोजल लगी होती है जिससे विंडी आइसिंग फ्लूइड निकलता है। इसे प्लेन के हर पार्ट पर स्प्रे किया जाता है ताकि इस पर जमी हुई बर्फ को पिघलाया जा सके और प्लेन किसी हादसे का शिकार ना हो। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन ट्रक्स में प्लेन्स की बॉडी हीट अप करने के लिए बड़े बड़े हीट जनरेटर्स भी मौजूद होते हैं। मज़े की बात यह है कि इन डी आइसिंग ट्रक्स का इस्तेमाल प्लेन के टेक ऑफ करने से सिर्फ 2 या 3 मिनट पहले किया जाता है ताकि टेक ऑफ के दौरान बॉडी का टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल रहे। एनीवे, सिर्फ बर्फबारी में प्लेन को टेक ऑफ करना और लैंड करना वाकई बहुत डिफ़िकल्ट होता है। फॉलो मी कार्स। दोस्तों, डेली बेसिस में दर्जनों डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फ़्लाइट्स आती हैं। इवन आम बंदा तो इन फ़्लाइट्स को काउंट भी नहीं कर सकता। अगर पायलट्स की बात की जाए तो इन्हें ऑलमोस्ट रोज़ाना की एक नई कंट्री में फ़्लाइट लेकर जाना होती है। इसलिए इन तमाम ममालिक की रनवे का रास्ता याद रखना एक नामुमकिन सी बात है। वैसे तो दुनिया के हर एयरपोर्ट पर ही रनवे पर जाने वाले रास्ते को विजिबल बनाने के लिए इन पर रनवे पर स्पेशल साइंस का लेकिन कुछ ममालिक इस मामले में बहुत ही आगे चले गए हैं। मिसाल के तौर पर दुनिया में कुछ ममालिक ऐसे भी हैं जहां पायलट्स को रनवे का रास्ता दिखाने के लिए स्पेशल कार्स का इस्तेमाल किया जाता है। इन्हें फॉलो मी कार्स कहा जाता है। ये जहाज़ के आगे आगे चलती हैं और पायलट्स इन्हें फॉलो करता हुआ रनवे तक पहुंच जाता है।
خاص طور پر اگر اٹلی کے میلونیا ایئرپورٹ کی بات کی جائے تو وہاں پر پائلٹس کے فالو کرنے کے لیے جو کار استعمال کی جاتی ہے وہ لیمبرگینی ہے، جو کہ دنیا کی سب سے ایکسپینسو اور لگژری کار میں سے ایک ہے۔ اس کار کا کام صرف پائلٹ کو راستہ دکھانا ہے۔ یہ لگژری کار پلین کو رن وے سے گیٹ اور گیٹ سے رن وے تک لے جانے کا راستہ دکھاتی ہے۔ یہ فالو می کار سچ میں بہت کول ہے۔ فیول پمپنگ دوستوں، نارملی جب ہم اپنی بائکس یا کارز میں پیٹرول ڈلوانا ہوتا ہے تو ہم پیٹرول اسٹیشنز پر لے جاتے ہیں، لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ پلین کے اندر پیٹرول کس طرح ڈالا جاتا ہے؟ یہ بات تو ہم سب جانتے ہیں کہ پلین کو پیٹرول پمپ پر لے جانا امپاسبل ہوتا ہے۔ اس لیے ان میں فیول ڈالنے کے لیے بڑے بڑے فیول ٹرکس کا استعمال کیا جاتا ہے، جنہیں فیول پمپنگ ٹرکس کہا جاتا ہے، اور یہ نہ صرف پلین کے لیے ہی یوز ہوتے ہیں بلکہ ان میں سے کچھ ٹرک اتنے ہیوجیبل ہوتے ہیں کہ ان میں کئی ہزار لیٹرز کی کیپیسٹی موجود ہوتی ہے۔ لیکن جہاز کا سفر جتنا زیادہ لمبا ہوتا ہے اسے اتنا ہی زیادہ فیول چاہیے ہوتا ہے، اور بعض دفعہ ان ٹرک سے لیا گیا فیول پلین کے لیے کافی نہیں ہوتا۔ بہت سے ایڈوانس ممالک میں ان ٹرکس کا استعمال نہیں کیا جاتا، بلکہ انہیں ایئرپورٹس پر انڈر گراؤنڈ فیول پائپ فٹ کر کے ایکسیس پوائنٹس دیے گئے ہیں، جہاں سے صرف ایک پائپ کے ذریعے پلین کو ریفل کیا جا سکتا ہے۔ یہ کام اتنا ایزی ہوتا ہے کہ اس کے لیے اسپیشل ورکرز کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ کرو ممبرز بھی خود پلین کو ریفل کر سکتے ہیں۔ یہ ٹیکنالوجی واقعی میں زبردست ہے۔ وی آئی پی گیٹس دوستو، آپ نے کبھی اگر پلین کا سفر کیا ہے تو آپ یہ بات جانتے ہوں گے کہ جب بورڈنگ شروع ہوتی ہے تو یا تو پیسنجرز کو چل کر جانا پڑتا ہے یا پھر انہیں ایک بس میں بٹھا دیا جاتا ہے جو انہیں پلین تک چھوڑ دیتی ہے۔ لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ وی آئی پی پرسنالٹیز کو پلین تک کس طرح بھیجا جاتا ہے؟ دنیا میں جتنے بھی وی آئی پی پرسنالٹیز موجود ہیں، جیسا کہ سیلیبریٹیز، پولیٹیکل لیڈرز اور پلیئرز وغیرہ، انہیں چیک آؤٹ کرنے کے بعد اسپیشل کارز میں بٹھایا جاتا ہے اور پلین تک چھوڑا جاتا ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ جن کارز میں یہ لوگ بیٹھتے ہیں یہ کوئی عام گاڑیاں نہیں ہوتی، بلکہ ان میں لیمبورگینی، مرسیڈیز، پورش اور اس طرح کی گاڑیاں شامل ہوتی ہیں۔ ان لوگوں کو کمپلیٹ وی آئی پی پروٹوکولز دیا جاتا ہے اور انہیں پلینس کے پاس پہنچایا جاتا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ بھی ان کی طرح وی آئی پی پروٹوکول لے کر جانا چاہتے ہیں تو آپ بزنس کلاس ٹکٹ بک کروا سکتے ہیں، اور وہ بھی وی آئی پی سروس کے ساتھ۔ اور آپ کو میں بتاتی چلوں کہ اس وی آئی پی سروس کی نارمل پرائس اکانومی ٹکٹ سے تقریباً 65% زیادہ ہے۔ بہرحال جو بھی ہو، یہ پروٹوکول ہوتا تو تھوڑی دیر کے لیے ہے، لیکن اس میں مزہ بہت آتا ہے۔ بیلٹ لوڈر دوستوں، اگر پلین کی بات کی جائے تو ان میں 20 یا 30 نہیں بلکہ کئی سو کے حساب سے پیسنجرز ایک وقت میں ٹریول کرتے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ جتنے زیادہ پیسنجرز ہوں گے ان کے پاس سامان بھی اتنا ہی زیادہ ہوگا۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ پلین کے اندر مسافروں کا سامان لوڈ اور ان لوڈ کرنا بہت ہی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے۔ لیکن کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ پلین کے اندر لگیجز کس طرح جاتے ہیں اور نکالے جاتے ہیں؟ اس کام کے لیے ایئرپورٹ پر خاص قسم کی وہیکلز کا استعمال کیا جاتا ہے، جن پر باقاعدہ موونگ بیلٹس لگے ہوتے ہیں۔ ان وہیکلز کو ایئرپلین سے اٹیچ کیا جاتا ہے اور ورکرز کو صرف اس بیلٹ کے اوپر لگیجز کو رکھنا ہوتا ہے۔ یہ کنویئر بیلٹ اسے خود بخود ایئرپلین کے اندر لے جاتے ہیں اور پھر سامان کو لوڈ کر لیا جاتا ہے۔ اسی طرح لینڈنگ کرنے کے بعد بھی لگیجز کو اسی طریقے سے کنویئر بیلٹ کے ذریعے نکال لیا جاتا ہے۔